हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान इमदाद हुसैन शहजाद अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ लंदन से आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूं। इससे पहले कि मैं प्रोग्राम का आगाज़ करूं, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या अपने किसी करीबी दोस्त करीबी अजीज़ को मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कराया तो बराए मेहरबानी घंटी का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका ये कदम मेरे हौसलों को जला बख्शता है और मैं आपके सामने करप्शन ज़दा लीडरों की दास्तानें लाने में ज़्यादा तौर पर कामयाब होता हूँ। नाज़रीन, आज का जो मेरा मौजू है वो है पाकिस्तान में आइंदा चंद रोज़ में होने वाली दो बड़ी गिरफ्तारियों के हवाले से। यहाँ पर मैं आपको ये बताता चला जाऊं कि एक गिरफ्तारी मरियम सफदर अवान की हो सकती है और दूसरी बड़ी गिरफ्तारी जो पाकिस्तान से अहम खबर मिल रही है वो मियां शहबाज शरीफ की भी हो सकती है। और चचा और भतीजी जो कि दोनों ही अपनी अपनी जगह वजीर आजम बनने के ख्वाब देख रहे हैं और एक तो अपने बेटे बेरोजगार जो कि लंदन में मौजूद है लेकिन पोलो का खेल खेलता है, अमीराना खेल खेलता है और पैसे का बेदरेग अपनी शादी पर खर्च करता है, उसके लिए बेताब है कि उसको वज़ीर आज़म बनाया जाए, वो भी जेल जाने वाली हैं। और ये बड़ी खबर आपको मैं आज बता रहा हूँ कि आने वाले दिनों में दो बड़ी गिरफ्तारियां होने वाली हैं, जिनमें से एक शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी है और एक मरियम सफदर अवान की गिरफ्तारी है। यह खबर मैं आपको इस बिना पर दे रहा हूं कि इनके केसेस जो हैं जो इन्होंने अदालतों में दायर कर रखे हैं वो अब इस तरह से फुस फुस हो गए हैं कि अब इनको जेल जाने से कोई नहीं रोक सकता और इनके मुकद्दर में जेल की हवा खाना लिखा जा चुका है। नाजरीन, ये सारी बातें, ये गिरफ्तारियां, ये मुसीबतें, ये मसाइब जिनका ये रोना रोते रहते हैं, किस वजह से इन पर आए हैं ये मैं कई मरतबा अपने प्रोग्रामों में बता चुका हूँ। पाकिस्तान के दुश्मन, पाकिस्तान की दौलत लूटने वाले, पाकिस्तान के बारे में हर्जा सराई करने वाले कभी चैन से नहीं बैठते। ये मेरा ईमान है और ये उन 80,000 ख़वातीन की बद्दुआ है जो पाकिस्तान बनते वक्त भारत में रह गई और अपना मज़हब बदल कर दूसरे लोगों की बीवियां और बहुएं बनने पर मजबूर हुई और आज तक रातों को उठ उठ कर पाकिस्तान के लिए दुआएं मांगती हैं, पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दुआएं मांगती हैं और जो लोग पाकिस्तान को लूटने के दर पे हैं उनके हक में बद्दुआएं करती हैं और यही बद्दुआएं इनको ले बैठी हैं। ये अपने बच्चों की शादियों में नहीं जा सकते, ये अपने अजीज़ों कारब के जनाजों को कंधा नहीं दे सकते। लंदन में ये तस्वीर देखिएगा और हमें बताइएगा कि क्या ये शख्स बीमार है। दो जैली बीमारों की तस्वीरें आज मैं आपको दिखा रहा हूं और ये दो जैली बीमार जो हैं वो आप देखकर खुद फैसला करें कि इनमें से ज़्यादा बीमार कौन है और ज़्यादा जो है वो तवज्जो का मुस्तहिक कौन है और जो हर वक्त जो है ये रोना रोते रहते हैं कि हम बीमार हैं। आइए देखते हैं इस तस्वीर में। तो नाजरीन, ये तस्वीर आपने देखी, आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि इन दोनों में से एक चोर इसाक डालर और दूसरा डाकू बीमार शरीफ, ये दोनों में से कौन बीमार है ये फैसला तो आपने कर लिया होगा। लेकिन मैं यहाँ ये बताता चला जाऊँ कि इनमें से कोई भी आज तक किसी अस्पताल नहीं गया, इनमें से कोई भी आज तक किसी डॉक्टर से नहीं मिला और मेरी इतलात के मुताबिक तमाम प्रेस अस्पताल के बाहर मौजूद होता है। ये अंदर वेटिंग एरिया में बैठकर और बाथरूम से चक्कर लगाकर और डॉक्टर साहब को अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम करके वापस आ जाते हैं और वो भी एक अरसा हुआ ये डॉक्टरों के पास गए हैं, उसके बाद इन्होंने किसी डॉक्टर को अपना मुंह नहीं दिखाया क्योंकि अगर डॉक्टर इनका मुंह देख ले तो इनके चेहरों पर फड़कती हुई लालियां जो हैं और इनकी सेहत को देखकर फौरी तौर पर इनको जो है नेगेटिव टेस्ट सर्टिफिकेट दे देगा
کہ یہ جو لوگ ہیں یہ بیمار نہیں ہیں، لیکن یہ ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے۔ ایک ڈاکٹر ایسا جنہوں نے اس کو رپورٹ دی ہے جس کا نام ڈیوڈ لارنس ہے، اور اس نے یہ کہا ہے، حیرت انگیز بات ہے کہ یہ رش میں نہیں جا سکتے میاں نواز شریف، اور انہوں نے یہ جو رش میں جانے کا منع کیا، انہوں نے 22 اگست کو لندن میں بڑی شادی میں شرکت کی، اور اس سے اگلے دن اپنے بیٹے کے دفتر کے بعد بھی بے انتہا لوگوں کے ہجوم میں جو ہے اپنے غنڈوں کو جو ہے شاباش دیتے رہے، اور پھر کہتے ہیں کہ ہم بیمار ہیں، اگر ان کو موقع ملے برائٹن کے سمندر میں ڈبکیاں بھی لگا لیتے ہیں، آکسفورڈ اسٹریٹ پہ اسرائیل کی چھتری والی چھتری لے کر گھوم بھی لیتے ہیں۔ اور آج آپ کو ایک اور اہم بات بتاؤں، ایک اور بڑا انکشاف کہ ان کا بیٹا حسین نواز ایک ایسی بھارتی کمپنی میں حصے دار ہے جو پاکستان کا کشمیر سے ڈیم بنا کر بھارت کے علاقے میں پاکستان کا پانی روکنے کی ذمہ دار ہے، اور یہ اس کے حصے دار ہیں۔ پاکستان کے پانی کے دشمن، پاکستان کے اناج کے دشمن، پاکستان کی عوام کے دشمن، اور دعویٰ کرتے ہیں غریبوں کے اوپر آ کر ان کی حالت کو درست کرنے کا۔ آپ یہ دیکھیں کہ 35 سال یہ پاکستان کو لوٹ کر کھاتے رہے، ابھی تک ان کی ہوس پوری نہیں ہوئی ہے، اور یہ اپنی ہوس اور اپنی انا کا لالچ کا پیٹ بھرنے کے لیے ابھی بھی لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ میاں نواز شریف نے اپنی تقریر میں کہا کہ پاکستان میں 95% غریبوں پر 5% اشرافیہ جو ہے وہ راج کرتی ہے۔ آپ نے کبھی اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھا کہ اس 5% میں آپ کا شمار کہاں ہوتا ہے؟ آپ کے خاندان کے افراد جو ہیں اس 5% میں آپ کو سر فہرست نظر آئیں گے۔ تو یہ آج کا موضوع ہے کہ بیمار جیلی ہیں، اور گرفتاریاں پاکستان میں ہونے والی ہیں، ان کی بیٹی بھی پکڑی جانے والی ہے، ان کے بھائی بھی پکڑے جانے والے ہیں، اور وہ جو کہ وزیر اعظم بننے کا خواب دیکھتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے سرکردہ لوگوں سے راتوں کو برقع پہن کر میاں شہباز شریف ملاقاتیں کرتے ہیں۔ لیکن جیسا کہ میں کہا کرتا ہوں کہ میں کیسے بدل پاؤں گا ہاتھوں کی لکیریں، میں کیسے بدل پاؤں گا ہاتھوں کی لکیریں، کچھ روز گزرنے پہ بچھڑ جاؤ گے تم بھی۔ تو ان کے ہاتھ میں وزیر اعظم بننے کی لکیر نہیں ہے، اور ان کو یہ بات سمجھ جانی چاہیے کہ یہ اللہ کی پکڑ میں ہیں، اور جو لوگ اللہ کی پکڑ میں ہوتے ہیں وہ وزیر اعظم نہیں بنتے، بلکہ وہ سزاؤں کے مستحق ٹھہرتے ہیں، اور یہ اس لیے سزا کے مستحق ہیں کہ انہوں نے پاکستان لوٹا، انہوں نے پاکستان کی دولت کو بے دریغ لندن میں آ کر پراپرٹیز خریدنے میں صرف کیا، بڑی بڑی پراپرٹیز خریدی۔ اور جیسا کہ میں آپ کو بتایا کرتا ہوں کہ ایک اور بڑی خبر کہ انہوں نے ایک جو قطر کے شہزادے سے پراپرٹی گفٹ میں لی، اس کے بدلے میں پاکستان کی عوام کا کیا سودا کیا، وہ بھی آپ کے سامنے لانے والا ہوں۔ آئندہ کسی پروگرام میں اس راز سے بھی پردہ اٹھاؤں گا کہ پاکستان کے غریب عوام جو مہنگی گیس خرید رہے ہیں، وہ مہنگی گیس قطر کے شہزادے نے پاکستان کو بیچنے کے لیے ان کو کیا تحفہ دیا، لندن کی کون سی پراپرٹی کوڑیوں کے بھاؤ دی، جس کو انہوں نے بعد میں لاکھوں پاؤنڈز میں بلکہ کروڑوں پاؤنڈز میں ڈھال کر وہ بیچی۔ اس کی ایک کہانی بھی آپ کے سامنے لے کر آؤں گا، اور وہ بڑی سٹوری ہوگی۔ گرفتاریاں تو پاکستان میں ہوں گی، لیکن اللہ کی پکڑ میں جو لوگ برطانیہ میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ جیلی بیمار بن جائیں، یہ جس طرح سے بھی اپنی جان بچانا چاہیں، لیکن آخر کار اللہ کی پکڑ کی گرفت میں آئیں گے، کیونکہ انہوں نے اس غریب عوام کا پیسہ لوٹا ہوا ہے جو پاکستان میں محنت کے ساتھ اپنی کمائی جو ہے وہ اکٹھی کرتے ہیں، اور اس خزانے سے جو پاکستان کے عوام کا خزانہ ہے، انہوں نے ایون فیلڈ جیسے عالی شان فلیٹس بنائے، اور پھر اس کے بعد ان کا یہ کہنا ہے کہ نہ تو ہماری کوئی پاکستان میں جائیداد ہے، نہ ہماری کوئی برطانیہ میں جائیداد ہے، لیکن ان کی جائیدادیں، ان کے بنائے ہوئے ٹاورز عوام کے سامنے موجود ہیں، اور عوام کے سامنے ان کے چہرے بے نقاب ہو چکے ہیں۔ اور وہ ایک داستان وہ بھی آپ کو سنواؤں گا کسی پروگرام میں، کہ جو ہائیڈ پارک سے لے کر اور وہ جو ہے الفرڈ لین تک، وہ ساگ ڈار عرف جیلی بیمار نے، جو کہ بیگم کلثوم نواز شریف کی بیماری کی ویڈیو بنانے والے رپورٹرز کو یہ کہہ کر بستر پر لیٹ گیا تھا کہ میری بھی ویڈیو بنائیں، اور وہ جیلی بیمار بن گیا تھا، اور آج کل برطانیہ میں سیاسی ٹکڑوں پر پڑ رہا ہے، جس کو سیاسی پناہ کہتے ہیں، حکومتی ٹکڑے، سیاسی پناہ، اور لاکھوں کے ڈالر ہڑپ کر جانے والے یہ چور اور ڈاکو جیلی بیمار ہیں۔ ان کی کہانیاں آپ کو
सुनाता रहूँगा। और ये खबर जो मैंने ब्रेक की कि पाकिस्तान में आइंदा आने वाले दिनों में 2 बड़ी गिरफ्तारियां होने वाली हैं, जिनमें से एक मरियम सफदरवान और दूसरे मियां शहबाज शरीफ, दोनों ही हवालात की हवा खाने वाले हैं और फिर दोबारा जेल में जाकर पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करेंगे। हो सकता है कि इस मर्तबा मियां शहबाज शरीफ के कमर में दर्द शदीद हो जाए और उनके प्लेटलेट्स भी जो हैं वो कम हो जाएं, क्योंकि बड़े भाई ने यही ड्रामा करके पाकिस्तान की अदालतों से रिलीफ लिया और हुकूमत पाकिस्तान को बेवकूफ़ बनाकर वहाँ से फरार होकर लंदन में आकर बैठ गए। तो नाज़रीन, ये था आज का मेरा मौजू। आप अपने मेज़बान इमदाद हुसैन शहजाद को अगले किसी प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त दीजिए इस नारे के साथ, पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।